प्यारे बच्चों, हम क्लास 8 सोशल साइंस पढ़ रहे हैं। इसका हम हिस्ट्री पार्ट पढ़ रहे हैं। हमारा आज का टॉपिक है सेटिंग अप ए न्यू एडमिनिस्ट्रेशन। पार्ट सेकंड इसका हम आज पढ़ेंगे। इसका आधा हिस्सा हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया। अब इसका बाकी पोर्शन हम आज डिस्कस करेंगे। ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। इसके बाद हम इसके क्वेश्चंस करेंगे और फिर चैप्टर 3 स्टार्ट करेंगे हम इंशाल्लाह। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा कि किस तरह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तान में बहुत से एरियाज़ पे कब्ज़ा करके वहाँ नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स कायम किए ताकि वहाँ का कामकाज अच्छे तरीके से चले। इसमें वारन हेस्टिंग का अहम रोल होता है, जो कि उस टाइम गवर्नर जनरल होते हैं। उसने एडमिनिस्ट्रेशन में बदलाव लाया, रिफॉर्म्स लाए। हर डिस्ट्रिक्ट में 2 अदालतों का क़याम किया गया, एक क्रिमिनल कोर्ट जिसे फौजदारी अदालत कहते हैं और दूसरी सिविल कोर्ट यानी दीवानी अदालत। क्रिमिनल कोर्ट में क्रिमिनल केसेस निपटाए जाते थे और सिविल कोर्ट में ज़मीन जायदाद से मुतालिक केसेस हल किए जाते थे। क्रिमिनल केसेस के फैसले मुसलमानों के काजी और मुफ्ती करते थे। कलेक्टर्स के ज़ेर निगरानी में। इसी तरह हिंदू लोगों के फैसले उनके अपने पंडितस करते थे। कलेक्टर डिस्ट्रिक्ट का हेड होता था, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ चैलेंजेस जस्टिस के रिलेटेड होते थे, जस्टिस के मुतालिक होते थे। वो हम आज डिस्कस करेंगे कौन कौन से चैलेंजेस थे। A major problem was that the Brahman Pandits gave different interpretations of local laws based on different schools of Dharma Shastra. ज़्यादा प्रॉब्लम्स यहाँ हिंदू सोसाइटी में हुई। वो कैसे? क्योंकि इनकी बहुत सारी रिलीजियस बुक्स थी और जो उनके ब्राह्मण पंडित थे वो उन बुक्स को अपने अपने तरीके से इंटरप्रेट करने लगे। एक हिंदू पंडित एक जुर्म का सज़ा एक तरीके से देता था और दूसरा दूसरे तरीके का सज़ा, दूसरे तरीके का कानून सुनाता था। हिंदूज़ की जो रिलीजियस बुक होती थी उन्हें धर्म शास्त्रा कहते थे, धर्म शास्त्राज कहते थे। और ये बहुत सारी थी। इन धर्म शास्त्राज को हिंदू पंडितस अलग अलग तरीके से इंटरप्रेट करते थे। ये जो धर्म शास्त्रा बुक्स होती थी ये संस्कृत ज़बान में लिखी हुई किताबें होती थी, जिसमें रूल्स और रेगुलेशंस के बारे में लिखा हुआ होता था कि सोसाइटी में कहाँ पे कौन सा रूल फॉलो करना है। ये सब कुछ इन धर्म शास्त्राज में लिखा हुआ होता था। ब्रिटिशर्स ने जब देखा कि इंडिया जैसी बड़ी कंट्री में इतनी सारी रिलीजियस बुक, इतने सारे लाज और इन लाज को अलग अलग तरीके से इंटरप्रिटेशन, तो वो परेशान हो गए कि ऐसे कैसे लोगों को जस्टिस दिया जाए कि हमें इतनी सारी बुक्स पढ़नी है तब हम लोगों को इंसाफ दे सकते हैं। तो इसके लिए इन्होंने एक सलूशन निकाला, एक हल निकाला। वो सलूशन क्या था? To bring uniformity. In 1775, 11 Pandits were asked to compile a digest of Hindu laws. इस तरह से ब्रिटिशर्स यहाँ कैसे ओवरकम करते हैं यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए। 1775 में अलग अलग 11 पंडितों को, हिंदू पंडितों को लाया गया और उनसे एक ऐसी बुक बनाने के लिए कहा जाता है जिसमें सब लोगों के लिए एक जैसा कानून हो, यानी यूनिफॉर्मिटी हो। इसी तरह से 1778 में मुस्लिम लॉज को भी कंपाइल किया जाता है। अब ये बुक जो कंपाइल की गई ये संस्कृत ज़बान में कंपाइल की गई। ये भी एक प्रॉब्लम थी यूरोपियंस के लिए, क्योंकि वो संस्कृत
زیادہ جانتے نہیں تھے، لیکن این بی ہیلہیڈ ان بکس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرتے تھے. یہ این بی ہیلہیڈ انگلش بھی جانتے تھے اور سنسکرت بھی جانتے تھے. اس نے ان بکس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا. کب؟ 1778 میں، 1778، تاکہ یورپین جج اس کو بغیر کسی رکاوٹ پڑھ سکے. Under the Regulating Act of 1773, a new Supreme Court was established. While a court of appeal, the Sadr Nizamat Adalat was also set up at Calcutta. 1773 میں ایک ایکٹ ریگولیٹنگ ایکٹ لایا گیا. اس ایکٹ کے تحت ایک نیا سپریم کورٹ اسٹیبلش کیا گیا. ایک کرمنل کورٹ دا صدر نظامت آف عدالت اسٹیبلش کیا گیا. دا صدر نظامت آف عدالت یہ ایک کرمنل کورٹ ہوتا تھا اور یہ کورٹ کلکتہ میں اسٹیبلش کیا گیا. آج کی بات کریں گے تو آج اگر آپ سے پوچھے گا کہ آج ہماری سپریم کورٹ کہاں پہ ہیں تو آج دہلی میں ہے، لیکن برٹشرز نے اس وقت کلکتہ میں سپریم کورٹ اسٹیبلش کیا. کیوں؟ کیونکہ بنگال میں برٹشرز کا زیادہ غلبہ تھا. دا پرنسپل فگر ان این انڈین ڈسٹرکٹ واز دا کلیکٹر. دا پرنسپل فگر ان این انڈین ڈسٹرکٹ واز کلیکٹر. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا پرنسپل فگر کلیکٹر کو مانا جاتا تھا اور اس کا ہیڈ یہ ڈسٹرکٹ کا ہیڈ ہوتا تھا، یعنی کلیکٹر کے پاس ڈسٹرکٹ کا پورا پاور ہوتا تھا. اٹ از مین جاب واز ٹو کلیکٹ ریونیو. اس کا کیا کام ہوتا تھا؟ اٹ از مین جاب واز ٹو کلیکٹ ریونیو اینڈ ٹیکسز اینڈ مینٹین لا اینڈ آرڈر in his district with the help of judges. کلیکٹر کا پہلا کام ہوتا تھا ٹیکسز جمع کرنا اور ریونیو جمع کرنا، اور دوسرا کام اپنے ڈسٹرکٹ میں لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا. یہ کام کلیکٹر کو ہوتا تھا. اب یہ سب کام ایک آدمی اکیلے تو نہیں کر سکتا تھا. پھر یہ کام ہوتے کیسے تھے؟ with the help of judges, پولیس آفیسرز اینڈ داروگاز. کلیکٹر خود یہ کام نہیں کرتا تھا، بلکہ کن کی مدد سے یہ کام کیے جاتے تھے؟ ود دا ہیلپ آف ججز، پولیس آفیسرز اینڈ داروگاز. وہ یہ کام ججز، پولیس آفیسرز اور داروگاز سے کرواتا تھا، جیسے کہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا ہے، اس کے لیے پولیس آفیسرز کو کام پہ لگایا جاتا تھا، جسٹس کے لیے ججز کو. کلیکٹر became the new center of power and patronage that steadily replaced previous holders of authority. اب ڈسٹرکٹ میں سینٹر آف پاور کلیکٹر بن گیا اور جو پہلے پاورفل اتھارٹیز تھی انہیں ریپلیس کر دیا. کس نے کر دیا؟ کلیکٹر نے. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، سیٹنگ اپ آف نیو ایڈمنسٹریشن. اس کا ایک پارٹ کل ہم نے پڑھا اور ایک آج ہم نے پڑھا. اسی کے ساتھ یہ ٹاپک ہمارا ختم ہو گیا آج. تھینکس.